बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 नवंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे शहबाज शरीफ के हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग का एक नया सबूत नया बाज लेकर अदालत पहुंची है। ये नया सबूत क्या है? ये नया सबूत ऐसा आंखें खोल देने वाला है कि जिसके बारे में नैब का ये खदशा है कि बैरून मुल्क के जो ममालिक हैं या बैरून मुल्क मुख्तलिफ एजेंसियों के लोग हैं उनकी तरफ से ट्रांजैक्शन हुई है शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के अकाउंट्स में। क्योंकि नैब का ये कहना है कि जिन 9 लोगों के अकाउंट्स को के ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई है उनका कोई डाटा ना पाकिस्तान में मौजूद है ना वो बरतानिया में मौजूद है। इसका मतलब ये है पैसे कोई और जमा करवाता रहा, गैर कानूनी काम कोई और करता रहा, इलीगल जो ट्रांजैक्शंस हैं वो कोई और करता रहा और नाम इस्तेमाल होता रहा इन लोगों का जिनका उससे कोई तल्लुक़ नहीं। नैब ने जो आज दस्तावेज़ अदालत में जमा करवाई है वो बड़ी ही अहम है और उसके जो कंटेंट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो आईजी सिंध अगवा मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, वो क्या मामला है उसके ऊपर भी बात करेंगे। और आसिफ जरदारी की सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तों और अपीलों के ऊपर भी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको जो कंटेंट्स ऑफ रिपोर्ट है वो शेयर कर देता हूँ। ये जो 18 अफराद हैं इनके ज़रिए 29 लाख डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है और इनके बारे में नैब ये कह रहा है कि इन 18 लोगों का कोई डाटा ना नादरा के पास है ना किसी और इदारे के पास है और ये 18 लोग कभी पाकिस्तान से बाहर नहीं गए। इस नाम से जो डाटा मिला है जिससे ये मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, इस डाटा के लोग कभी भी पाकिस्तान से बरतानिया नहीं गए। ये कैसे हो सकता है कि ये वहाँ से पैसे यहाँ पर भिजवाएं और मनी लॉन्ड्रिंग करें? नैब की तरफ से ये कहा गया है इस केस के अंदर कि जो 18 लोग हैं उनकी शिनाख्त करते हुए नैब ने बताया कि एक फैज़ रसूल है, मोहम्मद साकिब है, मोहम्मद शकूर है, परवेज़ है, मोहम्मद कमाल है, मोहम्मद सरवर है, मोहम्मद काशिफ है, अनीस मुग़ल है, फैसल रसूल, इफ्तिखार, निसार अहमद, बशीर, नूर आलम, मोहम्मद मूसा, यूनस, उमर हुसैन और मंसूर और अंजुम अली के नाम से हुई है। नैब की तरफ से यह कहना है कि उस्मान एक्सचेंज कंपनी के ज़रिए हमजा शहबाज और सलमान शहबाज ने 177 ट्रांजैक्शंस की हैं जिसके ज़रिए 29 लाख डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। उनका कहना है कि नैब शहबाज ख़ानदान के ख़िलाफ़ दायर रेफरेंस है उसमें ये जो सबूत नैब कह रहा है कि हम ये जो सबूत लेके आए हैं इसका शरीफ ख़ानदान के पास लीगल इसको साबित करने का कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है जो उन्होंने हमें प्रोवाइड किया हो। साथ ये कहा गया है कि शहबाज शरीफ के अहल खाना ने जाली घोस्ट गैर मुल्की तरसीलात कबूल की। इन्होंने जब किसी के अकाउंट में कोई अननोन ट्रांजैक्शंस होती हैं तो आप अथॉरिटीज़ को बताते हैं। अगर आप ये कहते हैं कि वो अननोन थी तो आपने अथॉरिटीज़ को क्यों नहीं बताया? इन्होंने ये कबूल की, बल्कि इन सब ही ने अपने ज़ाती बैंक अकाउंट्स में इन रसीदों को पूरी तरह तस्लीम किया है, ये कहना है नैब का। अब नैब ने खदशा ज़ाहिर किया है और नैब का ये कहना है कि जो बैरून मुल्क एजेंसीज़ हों या बैरून मुल्क हुकूमतें हों जो एक मनी लॉन्ड्रिंग का या जो गैर मुल्की फंडिंग का एक मामला है, नैब ये खदशा ज़ाहिर कर रही है कि ये कोई ऐसे सोर्सेज थे जो हालांकि इन्होंने पैसे तो बहुत मंगवाए हैं, इन्होंने तो बिलियन रुपए की जो है वो ट्रांजैक्शंस की हैं और मनी लॉन्ड्रिंग की है, लेकिन नैब ये कह रहा है कि ये जो जाली और घोस्ट और नाम से अकाउंट बनाकर इन्होंने बरतानिया से यहाँ पर ट्रांजैक्शंस करवाई हैं और फिर उसको इन्होंने कबूल भी किया है और अपने अकाउंट्स में उनको तस्लीम भी किया है। नैब ये खदशा ज़ाहिर कर रहा है कि ये बैरून मुल्क या बैरून मुल्क की एजेंसीज़ हैं जिन्होंने इनको पैसे भिजवाए हैं, वो किस मकसद के लिए हैं, उनका क्या इनके साथ कोई कारोबारी लेन देन है, इनका कोई आपस में कोई फैमिली बिजनेस है। नैब ये कह रहा है कि ये अदालत ने देखना है और इन्होंने अदालत में आके जवाब देना है कि ये जो 29 लाख डॉलर आपके अकाउंट में जाली नामों से आए हैं, असल भेजने वाला कौन था? इन लोगों का तो नाम इस्तेमाल किया गया है, वो असल चेहरे दिखाएं और इनके चेहरों से भी पर्दा हटे कि कैसे कैसे ये बैरून मुल्क से मुख्तलिफ ममालिक और एजेंसियों से पैसे मंगवाते थे। और आपको पता है कि इसके ऊपर तो हमारी ऑफिशियल्स रिपोर्ट आ चुकी हैं कि इनकी इंडस्ट्रीज़ में बैरून मुल्क तो इनकी जितनी भी वहाँ पर इंडस्ट्रीज़ हैं, जिस मुल्क में भी वहाँ पर पाकिस्तानियों को काम करने की इजाज़त नहीं है, वहाँ सिर्फ इंडियन या बंगाली
کام کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پر رمضان شوگر اور اتفاق شوگر مل، کشمیر شوگر مل، العربیہ شوگر مل میں انڈینز لوگ کام کرتے ہیں، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اب ان کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ بھی نیب نے لا کر سامنے جو ہے وہ رکھ دی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاپڑ والے اور کباڑیا اور کیسے کیسے دودھ والے، ان کے چپڑاسی جو ہے وہ کروڑوں روپے کی ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز ہوتی رہیں۔ یہ ایک نیا جو ہے وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ٹرن آیا ان کے کیس میں، جب جعلی اور گھوسٹ جو اکاؤنٹس ہیں نام کے، ان سے جعلی ٹرانزیکشن ہوئی ہے۔ نیب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ترسیلات زر جو ٹرانزیکشن کے لیے بینک کے جو ڈیلیجنس فارمز پر دستخط کر رکھے تھے اور فارن ایکسچینج ریگولیشن ایکٹ کے تحت درکار فارم آر بھی دستخط کیے تھے، غیر ملکی سرمایہ کاری کے نام پر یہ 177 جعلی غیر ملکی ترسیلات کاروبار میں سرمایہ کاری کے مقصد سے یا تو کاروباری تعلقات یا پھر رشتہ داروں یا دوستوں سے آتی تھیں۔ اب یہ کون سے کاروباری تعلقات تھے، کس کے ساتھ تھے، یہ ساری چیزیں تو عدالت کے اندر سامنے آئیں گی جب ان سے سوالات ہوں گے، لیکن یہ ضروری ہے کہ عدالت کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کیسے ہوئی، کیا کون سائن کرتا رہا، کیسے پیسے آئے، ان ساری چیزوں کے بارے میں نیب نے کہا کہ یہ جواب دیں گے۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا، جو شہباز شریف کے بارے میں نیب نے یہ کہا کہ غلط اور من گھڑت قسم کے جو ہے وہ ان لوگوں کو استعمال کیا گیا اور کوئی ایسا شخص موجود ہی نہیں تھا جس کے بارے میں انہوں نے یہ سارا کچھ کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب جب اتنی اسٹرانگ ایویڈنس آ گئی ہے اور اتنا کچھ آ گیا ہے نیب کے پاس، اور اس کے بعد بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی، اس کے بعد بھی کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، ہم نے کوئی الیگیلٹی نہیں کی، تو اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا کہ یہ پھر باہر سے $29 لاکھ کون تھا بھیجنے والا، اس کا جواب دے دیں۔ اس کے بعد آپ کو قوم کچھ نہیں کہے گی، لیکن قوم یہ چاہتی ہے کہ پاپڑ والے کے نام پر آپ نے جعلی اکاؤنٹس بنائے، سمجھ آتی ہے، آپ نے چھابڑی اور کباڑی کے نام پر جعلی اکاؤنٹس بنائے، سمجھ آتی ہے کہ آپ یہ 2 نمبر دھندا کرتے ہیں۔ لیکن اب یہ کون ہے جو آپ نے مشکوک ٹرانزیکشنز کروائی ہیں، ریسیو کی ہیں، اپنے اکاؤنٹس میں منتقل کروائی ہیں، تسلیم کیا ہے، یہ کون ہے، کون سا ملک ہے، کون سی ایجنسی ہے، اس کا جواب اب شہباز شریف اور ان کی فیملی کو دینا پڑے گا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ایک معاملہ تھا جو عدالت کی طرف سے اور سپریم کورٹ میں معاملہ گیا تھا، آئی جی سندھ کی اغوا کا معاملہ جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ اہم معاملہ ہے، جس کے اوپر آرمی چیف نے بھی اپنی انکوائری رپورٹ سامنے لے کر آئے تھے۔ اب ایک بات اس انکوائری رپورٹ میں تھی کہ نہ ان کو اغوا کیا گیا ہے اور نہ کچھ ایسا ہوا ہے، یہ ساری ڈرامے بازی تھی۔ اب انہوں نے ایک درخواست فائل کروائی تھی، نون لیگ نے، پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے میں بالکل خاموش ہو گئی تھی، لیکن نون لیگ نے ایک درخواست فائل کروائی تھی۔ نون لیگ یہ چاہتی تھی کہ فریق یا پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا ادارے ہیں، تو جس کا بھی نقصان ہوگا ہم صرف تماشا دیکھیں گے، اس لیے انہوں نے ایک درخواست فائل کروائی تھی آئی جی سندھ کے معاملہ پر کہ کمیشن بنایا جائے۔ اس کے اوپر رجسٹرار سپریم کورٹ نے جو ہے وہ آبجیکشنز لگا دیے تھے اور یہ کہا تھا کہ یہ کوئی جو ہے وہ قابل فہم درخواست ہی نہیں ہے، یہ کوئی سمجھ میں آنے والی درخواست ہی نہیں ہے، اور اس کا پراپر فورم سپریم کورٹ نہیں ہے، اس کا پراپر فورم یہ ہے کہ جائیں جہاں پر یہ بنتی ہے وہاں پر درخواست دیں۔ یہ یہاں درخواست لے کر کیسے آگے ہیں، یہ کیسے ریلیف مانگنا چاہتے ہیں؟ جو رجسٹرار تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے وہ درخواست دے کر ان کے منہ پر ماری تھی اور ان کو ریجیکٹ کر دیا تھا، درخواست خارج کر دی تھی۔ اب انہوں نے اس درخواست کے فیصلے کے خلاف ان چیمبر اپیل فائل کی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے پاس کچھ ایسے ثبوت ہیں، یہ سپریم کورٹ کو دینا چاہتے ہیں، اور اس کی بنیاد پر سپریم کورٹ کو بڑا فیصلہ دے دے گی، یا سپریم کورٹ کو کمیشن مقرر کر دے گی، یا سپریم کورٹ آئی جی پنجاب کے حوالے آئی جی سندھ کے حوالے سے اس معاملے کو لے کر چلے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس اپیل میں جو ان چیمبر اپیل یہ فائل کر رہے ہیں رجسٹرار سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف، کیا سپریم کورٹ اس کو سنتی ہے، اس کو ریجیکٹ کرتی ہے، یا اس کے اوپر ہیئرنگ ہوتی ہے؟ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ساتھ ایک اور معاملہ ہے، اور وہ ہے آصف زرداری نے 4 ریفرنسز اسلام آباد سے بھجوانے کے لیے، ٹرانسفر کروانے کے لیے کراچی ایک درخواست فائل کی تھی، جس کے اوپر رجسٹرار سپریم کورٹ نے اعتراض لگایا تھا کہ یہ معاملہ پہلے سپریم کورٹ سے
भी डिसाइड हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से वो रेफरेंस कराची से इस्लामाबाद आए थे, अब आप कैसे नई दरख्वास्त फाइल कर सकते हैं? तो उस ऑर्डर के खिलाफ, रजिस्ट्रार के ऑर्डर के खिलाफ दरख्वास्त फाइल की गई है, जो अपील फाइल की गई है आसिफ जरदारी की तरफ से, जिसके ऊपर बेंच बन गया है जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में। ये 3 रुकनी बेंच है जो इसके ऊपर 26 नवंबर को समाअत करेगा, और वो बेंच ये देखेगा कि आया आसिफ जरदारी के जो 4 रेफरेंसेज हैं जो इस्लामाबाद की एहतसाब अदालतों में पेंडिंग हैं, और एहतसाब अदालतों ने आसिफ जरदारी को सांस लेना तक उनके लिए मुश्किल कर दिया है, वो रिलीफ लेना चाहते हैं कि वो अपने निज़ाम में जाना चाहते हैं, वो कराची लेके जाना चाहते हैं, वो कराची की एहतसाब अदालतों के सामने लेकर जाना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ उनका जो है वो स्ट्रॉन्ग, उनके पास जो है वो मैदान है और वो अपनी मर्जी से खेल सकते हैं। अब 26 नवंबर को अदालत डिसाइड करेगी कि आया ये 4 रेफरेंस ट्रांसफ़र किए जाने चाहिए या नहीं किए जाने चाहिए। इस मामले में भी जो डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।